आज की तारीख में। कल हम कराची में एक वर्कर्स कन्वेंशन करना चाह रहे हैं। आपने पहले भी देखा पूरे पाकिस्तान में सब पॉलिटिकल पार्टीज को ये इजाज़त है कि वो अपने जलसे करें, वर्कर्स कन्वेंशन करें, अपने प्रोग्राम करें, और उन सब को इजाज़त है। शायद इजाज़तनामे की भी जरूरत ना पड़े। हमने ड्यू प्रोसेस करके इजाज़तनामे के लिए जमा करा के हम कल करना चाह रहे हैं। हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये खत लिखा है और आज रिसीव कराया है कि जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ये आईनी जिम्मेदारी है कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस और ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस कराने के लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को लेवल प्लेइंग फील्ड दे। ये अलग बात है कि हमें फील्ड ही नहीं दिया जा रहा। माजी करीब में आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान में 100 से ज्यादा जगह पे हमने इजाजतनामे मांगे, कहीं इजाजत नहीं मिली। लाहौर में लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पे काना में हमें इजाजत मिली लाहौर में, लेकिन इससे पहले कि हमारा कन्वेंशन शुरू होता सब लोगों को उठा लिया गया। और उसी के साथ आपने मानसहरा में देखा पेशावर हाई कोर्ट ने बड़ा वाज़ेह हुक्म दिया कि आप फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए जरूरी है कि आप इनको जलसे करने की और प्रोग्राम करने की इजाजत दें। लेकिन वहां क्या किया उन्होंने कि सारी कुर्सियां उठा के ले गए और उसके अलावा वर्कर्स को उठा लिया, रात से गिरफ्तारियां और छापे शुरू कर दिए। इसी तरह करक में जो बाकी ने एएनपी ने जलसा किया, जेयूआई ने किया, वहां 200 400 पुलिस वाले उनकी प्रोटेक्शन के लिए मौजूद थे। जबकि हमारे साथ क्या हुआ, रेंजर्स ने और पुलिस ने सीधी गोलियां मारी हमारे वर्कर्स ने। और इसी तरह मर्दान में और सवात में हमारे दोस्तों ने जो वहां वर्कर्स कन्वेंशन किया चार दीवारी के अंदर, चार दीवारी में आपको पता है कि किसी किस्म की एक्टिविटी जो पॉलिटिकल एक्टिविटी है करने की इजाजत की भी जरूरत नहीं किसी डीसीओ से या डीसी से या किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन से, लेकिन उनको उठा के जेलों में बंद कर दिया। और साथ सवात में भी और इसी तरह मरदान में भी। और आपने खुद देखा कि यहाँ आपके प्रेस क्लब के बाहर जो फलस्तीन के हक में मुजाहरा करने वाले पीटीआई के लोग आए थे उनको उठा करके जेलों में बंद कर दिया। ये तर्ज अमल ना आईनी है ना ये कानूनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पुरअमन जमात है। ये वो जमात है ना वो तशद्दुद की सियासत पे यकीन रखती है ना तसादुम की सियासत पे यकीन रखती है। इसने हमेशा पाकिस्तान की तारीख में, मैं आपको वाजे कर दूं, आप पिछले 1.5 साल 2 साल में उठा लो, सबसे ज्यादा कन्वेंशंस किए हैं वो रूल ऑफ लॉ पे किए हैं। हमारे लॉयर्स विंग ने या बार एसोसिएशंस ने या पीटीआई ने सबसे ज्यादा जो कन्वेंशंस किए हैं वो एक मौजू पे किए हैं, वो है आईन की हुक्मरानी और कानून की बालादस्ती। चूंकि ये वो चीज है कि जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं होगा वहां अफरा तफरी होगी, वहां इंतशार होगा, वहां बददिली होगी, वहां इदारों के ऊपर लोगों का एतमाद नहीं होगा, बड़े छोटे की तमीज और तफरीक खत्म हो जाएगी। कानून और इंसाफ का बराबरी का सलूक की बजाय कानून और इंसाफ का मजाक उड़ाया जाने लगेगा। कानून और इंसाफ के दोहरा मेयार जब सामने आएगा तो रियासती इदारे भी वो बेवकत हो जाएंगे, वो डिस्क्रेडिट हो जाएंगे। और उस सूरत में हमारे पाकिस्तान में सियासी तनाव में इजाफा होता है, सियासी अदम इस्तेकाम में इजाफा होता है। आपने माजी करीब में देखा पिछले 1 साल से यानी मार्च से लेकर आज तक, ये पिछले जब तक खान साहब जेल नहीं गए, जितने जलसे किए पाकिस्तान की तारीख से सबसे बड़े जलसे थे। और उसके साथ सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होता था, एक शहर में नहीं होता था, एक शहर में जलसा होता था, पूरे पाकिस्तान में वो जलसे की कवरेज दिखाई जाती थी। ये भी पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा पीटीआई ने ये शुरू किया, क्योंकि यूथ को इंगेज किया, पब्लिक और अवाम को इंगेज किया। लेकिन मसला ये था कि इसके साथ इफेक्ट क्या हुआ। इफेक्ट ये हुआ कि पाकिस्तान की तारीख में किसी मौके पे किसी जगह भी एक गमला नहीं टूटा। आप हमें कहते हो आप तशद्दुद वाली बात करते हैं। मुझे बताएं पाकिस्तान की तारीख में ये पहली दफा हुआ है कि एक जमात जो पीटीआई है उसके ऊपर तशद्दुद हुआ पिछले 1.5 साल में। 25 मई को मैं खुद गवाह हूं, मैं सदर था इस्लामाबाद हाईकोर्ट बात का, जब हम यहाँ आए तो सारे के रास्ते ब्लॉक थे। मैंने पिटीशन फाइल की थी, आप सारे सहाफी बिरादरी दोस्त हमारे जानते हो, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था
کہ آپ پرامن طریقے سے ساری چیزوں کو آپ مینیج کریں. صرف ایک شہر لاہور میں 500 وکیل ایک دن میں گرفتار ہوئے اور اس کو سپریم کورٹ کے حکم سے ہم نے ان کو چھڑوایا تھا. اور جن پہ تشدد کیا جا رہا تھا، یاد ہوگا آپ کو، جس بس سے اتارے جا رہے تھے، وہ ایک شخص کو کہتے ہیں یہ وکیل نہیں ہے، اس پہ تشدد نہ کرو. یہ تھا ان کا طرز عمل. رانا ثناء اللہ صاحب کی زیر سرپرستی یہ سب کچھ ہو رہا تھا. لیکن افسوس سے ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ جن لوگوں نے فاشزم کو پروموٹ کیا، فروغ دیا، وہ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جی پرتشدد سیاست کر رہی ہے. بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے. ہم نے ہمیشہ رول آف لا، آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے لیے بات کی ہے. تشدد ہمارے اوپر ہوا اور آج تک تشدد کا سلسلہ جاری و ساری ہے. آج مجھے بتائیں کہ 2-3 دن پہلے علی نواز عوان کو اور عامر کو اٹھایا گیا، وہ کہاں ہیں؟ آئین آپ کا کہتا ہے، آئین کا آرٹیکل 10 کہتا ہے کہ اگر کسی کو گرفتار کرو گے تو 24 گھنٹے کے اندر within 24 hours نیئرسٹ جو میجسٹریٹ ہے اس کے سامنے آپ اس کو پیش کرو. اور اگر نہیں کرو گے، یہ سب سے بڑا جرم ہے، کیونکہ بنیادی حقوق پہلی چیز ہے جو انسانی اور بنیادی حقوق کا تحفظ دیا جاتا ہے. اور جہاں بنیادی حقوق کا تحفظ نہیں ہوتا وہاں ناکام ریاستیں کہلاتی ہیں. آج ہم کدھر جا رہے ہیں دیکھیں. اور پھر لیول پلینگ فیلڈ کی جب ہم بات کرتے ہیں، آپ بورا لنگڑا اگر الیکشنز کی طرف لے جاتے ہیں، ہمیں موقع نہیں دیتے. آپ زور زبردستی پہ جو 80% 90% جس کی پاپولرٹی ہے اس کو آپ کرش کر کے اس کے بندے اٹھا لیتے ہیں، موقع نہیں دیتے. آپ چوں کا مربع بنا کر کے ایک لے آتے ہو جو پیچھے 16 مہینوں میں آپ نے ایڈونچر کر کے دیکھ لیا. کیا ہوا ملک کا؟ ملک کی معاشی تباہی ہوگی، ملک کا بیڑا غرق ہو گیا. اور اس انداز اور اس حالت سے مجھے بتائیں، اس وقت پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا ایسے ایڈونچرز کی، اس لیے کہ معاشی تباہی آپ کی اتنی ہو چکی ہے کہ اگر ایسی حرکتیں کریں گے تو ریاست کی جڑیں کھوکھلی کرنے کے مترادف ہوگا. وجہ کیا ہے؟ کہ اس لیے کہ آپ کو ایکسپورٹ بڑھانی ہے، آپ کو اوورسیز کا ٹرسٹ حاصل کرنا ہے، ان سے پیسے لے کر آنے ہیں. آپ نے رول آف لا قائم کرنا ہے تاکہ لوگ آپ کے اوپر اعتماد کر کے انویسٹمنٹ لے کر آئیں. اس لیے کہ انٹرنیشنل انویسٹر آپ کے پاس آئے. اور اگر آپ کے حکمرانوں کا پیسہ ملک سے باہر پڑا ہو، ان کی پراپرٹیز باہر ہو، ان کے بچے باہر ہو، ان کا بزنس باہر ہو، تو مجھے بتاؤ انویسٹر کیسے آپ پہ بلیو کرے گا کہ ان کی پالیسیز واقعی ایسی ہوں گی جو اس ملک کے رہنے والے یا اس ملک میں انویسٹمنٹ کرنے والوں کے بینیفیشل ہوگی. تو جب آپ کے اوپر مسٹرسٹ ہو جائے گا تو پھر لوگ نہیں آئیں گے، پھر انویسٹمنٹ نہیں آئے گی. اس کا نقصان کیا ہونا ہے؟ یہ 25 کروڑ عوام بھگتے گی، یہ ریاست بھگتے گی. آج بھی وقت ہے کہ ادارے سوچیں، اس کو ریکنسیڈر کریں. اور ساتھ مجھے یہ بتائیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک اسٹرانگ پاپولر پولیٹیکل ڈیموکریٹک گورنمنٹ جو ہوگی وہ خرچے کم کرے گی، وہ اپنی آمدنی کو بڑھائے گی، وہ پالیسی ایسی دے گی جو کنسسٹنٹ ہوگی اور جس کے اوپر پبلک کا ٹرسٹ ہوگا. جس حکومت کے اوپر، جس ادارے کے اوپر پبلک کا ٹرسٹ نہ ہو، وہ نہ ادارے پراپر پرفارم کر سکتے ہیں، نہ وہ حکومتیں پراپر پرفارم کر سکتے ہیں. تو یہ ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس دن بھی جو 9 مئی کو ہوا، آپ نے دیکھا عمران خان نے نکلتے وقت گھر سے صرف ایک بات کی، مجھے وارنٹ آف اریسٹ دکھا دیں، میں خود اپنی گرفتاری دے دوں گا. لیکن وارنٹ آف اریسٹ آپ اس کو گھر کے باہر دکھا دیتے، آپ ہائی کورٹ میں دکھا دیتے، باہر دکھا دیتے، اسے گرفتاری دے دیں. لیکن آپ نے ضرور وہ طریقہ واردات اڈاپٹ کیا کہ عملے کو تشدد کا نشانہ بنایا، ہائی کورٹ کے اوپر اٹیک کیا، اس کی سی سی ٹی وی فوٹیجز اٹھا کے لے گئے اور وکیلوں کو تشدد کا نشانہ بنایا اور جس بدترین انداز سے مس بیہیو کرتے ہوئے ان کو اٹھا کے لے گئے. تو یہ کیا تھا؟ اور ہم نے کبھی سپریم کورٹ کے اوپر اٹیک نہیں کیا. یہ پیچھے بھی آپ دیکھ لیں 6 مہینے پہلے جب سپریم کورٹ نے فیصلے کیے کس طرح ان کے اوپر اٹیک ہوا، اور 98 میں جس طرح اٹیک ہوا تھا وہ بھی پتا ہے. اور یہ نہیں کہا کہ یہ جہاز ہے اس میں سیٹنگ چیف آف آرمی اسٹاف آپ کا بیٹھا ہوا ہے، 7 منٹ کا آپ کے پاس پیٹرول رہ گیا ہے، ان کو انڈیا لے جاؤ. ہم نے تو کبھی یہ نہیں کہا. ہم ایک پرامن جماعت ہیں اور ہم رہنا چاہتے ہیں. ہم یہ صرف ایک میسج دینا چاہتے ہیں کہ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے،
آج ہمارا مخالف بھی اس بات کو مانتا ہے، تو جب اس بات کو وہ مانتا ہے تو اس ملک کے عوام کو آپ نے فیصلہ کرنے دیں کہ وہ کون سے لوگوں کو اقتدار میں لانا چاہتا ہے۔ یہ تشدد، یہ ظلم، یہ بربریت کا ماحول قائم کر کے آپ اس کے لیے ملک کو کسی اچھی صورت میں نہیں لے کے جائیں گے، اس کا نقصان ہوگا، اس کا فائدہ کسی کو نہیں ہونا۔ تو اس لیے میں ایک دفعہ پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان، جو سب سے بڑا آئینی ادارہ ہے فار دی پرپز آف ہولڈنگ فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن، ان کی ذمہ داری ہے۔ ہم نے ان کو اپلیکیشنز اور لیٹر دے دیا ہے، اور ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ ضرور اپنی ساکھ کے لیے، اس ملک کے لیے، اور اس الیکشن کو وقت سے پہلے متنازع نہ بنانے کے لیے آپ اپنا واضح اور پازیٹیو رول ادا کریں گے۔ اور کیئر ٹیکر سے بھی، اسپیشلی پرائم منسٹر سے بھی میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ ٹی وی میں بیٹھ کے تو ہر جگہ پہ کہتے ہو کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا، سب کو موقع ملے گا، لیکن یہ جو موقع دے رہے ہیں کہ آج الیکشنز کی تاریخ آ گئی ہے 8 فروری سپریم کورٹ کی انٹرونشن سے، اس تاریخ کے بعد اب ہر کسی کو آپ موقع دیں گے، اور اگر نہیں دیں گے تو پبلک، عوام، لوگ، انٹرنیشنل ورلڈ آپ کو دیکھ رہی ہے، ایسے ڈسکریڈٹ الیکشنز کا نقصان ہوگا، ریاست کو کسی لحاظ سے اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ تھینک یو۔ اچھا سر، ایک سوال یہ ہے کہ اعظم خان کی نگران جو وزیر اعلیٰ ہے ان کی ڈیتھ ہوئی، اس کے بعد یہاں پہ تقرری کا طریقہ کار کیا ہوگا خیبر پختونخوا میں، کیونکہ وہاں بھی تقرری ہوئی تھی تب پی ٹی آئی کی حکومت تھی۔ دیکھیں، یہ ایک آئینی بحران پیدا ہو گیا ہے، اس آئینی بحران کو حل کرنے کے لیے آئین کا حل ڈھونڈنا پڑے گا، کیونکہ آئین میں ایک چیز تو بڑی واضح ہے، الیکشنز ہونے ہوتے ہیں 60 دن میں یا 90 ڈیز میں، اس سے زیادہ کا تو کانسیپٹ نہیں ہے، اس لیے ایسی کوئی سچویشن کا جواب نہیں رکھا گیا۔ ہاں، جب آپ نے اپوائنٹ کرنا ہے تو اس کا طریقہ کار تو موجود ہے، اپوائنٹمنٹ کا اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپوزیشن اور جو چیف ایگزیکٹو ہے یعنی چیف منسٹر ہے ان کی کنسلٹیشن سے ہوگا، اگر وہ نہیں ہوگا تو کمیٹیز بن جائیں گی، اگر ان کے درمیان بھی طے نہیں ہوگا تو الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا۔ لیکن اگر ایسا ہو گیا اور اس کے بعد الیکشنز آپ نے وقت پہ نہیں کرائے تو پہلے ہی ہمیں افسوس ہے انا للہ و انا الیہ راجعون کی وفات پہ، لیکن پہلے ہی وہ غیر آئینی بیٹھے ہوئے تھے، 3 مہینے کے بعد تو ان کا غیر آئینی ٹینیور ہے، اور اس غیر آئینی کے بعد آج بھی اگلے 3.5 مہینے کے لیے کوئی سیٹ اپ نہیں ہے، اور اس کا آئین نے بھی کوئی حل نہیں بتایا، اس لیے کہ یہ نامینیشنز آپ نے پہلی دفعہ اتنے عرصے کے لیے کر لی۔ دیکھیں، ماضی میں بھی یا ماشاءاللہ ہوتا تھا، وہ 1 مین رول ہوتا تھا، آئین آپ کا معطل ہوتا تھا، یا 90 ڈیز میں الیکشن ہوتا تھا۔ ایک دفعہ موقع ضرور ہوا تھا بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد، جو 1 مہینے کے لیے ایکسٹینڈ ہو گیا تھا، لیکن 1 مہینہ تھا، لیکن یہاں آپ نے 13 مہینے کے لیے انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے نامینیز اٹھا کے بٹھائے ہوئے ہیں، تو پھر آئین تو اس بات پہ بڑا واضح ہے، آرٹیکل 224 کے 90 دن کے لیے تھا ہوگا، اب 90 دن گزر گئے، اور 90 دن کے بعد آپ نے 6 مہینے کے لیے 8 مہینے کے لیے آپ ایکسٹینشنیں دیتے جا رہے ہیں، تو پھر آئین نے تو صرف قانون کا اور آئین کا طریقہ کار موجود ہے، اس پہ بہرحال اس کا جو کانسٹیٹیوشنل حل ہے اس کو ڈھونڈنا پڑے گا۔ شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کو جلسے کرنے نہیں دیے جا رہے، سب کچھ آپ کے سامنے ہے، ابھی تک پی ٹی آئی نے کیا لائے ہمارا اختیار کیا ہے، الیکشن اناؤنس تاریخ آ گئی ہے، تو آگے آپ کرنے کیا جا رہے ہیں، کس طرح لوگوں کو مطمئن کریں گے، کارکن جو ہے وہ دیکھیں گے کہ باقی پارٹی کھڑی ہو گئی ہے، لوگ اسد عمر صاحب جو ہے وہ پارٹی چھوڑ گئے ہیں، تو لیول پلینگ فیلڈ تو آپ کو مل نہیں رہی، تو آگے آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں، یہ تو سب مانتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں مل رہی، کیا عوام کو نہیں پتا کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے؟ عوام کو پتا ہے کہ ان کو کرش کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، وہ مجھے آپ کو نہیں، یہ عوام کا بنیادی حق ہے، یہ عوام کا حق ہے، یہ پبلک کا حق ہے کہ وہ اپنا حق استعمال کریں ووٹ دینے کا، یعنی وہ الیکٹ کریں گے اپنے میں سے کہ میرا حکمران یہ ہوگا، حق نمائندگی میرا یہ کرے گا، یعنی آپ عوام کے حقوق پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں، تو جو حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے والی شخصیات ہیں یا جو ادارے ہیں ان کی طرف نفرت آئی گی، اور اس کا انجام یہ ہے کہ لوگوں نے تہیا کر رکھا ہے کہ انہوں نے بلے کے نشان پہ مہر لگانی ہے، اور اس کے لیے ہمارا جو طریقہ کار ہے وہ ہم آئین اور قانون پہ یقین رکھنے والے لوگ ہیں، یا ہم الیکشن کمیشن کی طرف جائیں گے یا ہم ہائی کورٹس میں جائیں گے۔ ہم اس وقت ہائی کورٹ میں بھی ہیں بیک وقت، ہم اس وقت سپریم کورٹ میں بھی گئے ہوئے ہیں، ہم اس وقت الیکشن کمیشن میں بھی گئے ہوئے ہیں،
اور ہمیں یقین ہے کہ جتنا کچھ آج ہو چکا ہے، آج جس طرح لوگ اغوا برائے بیان کیے جا رہے ہیں، جس طرح لوگوں کو اٹھا کر کے جایا جا رہا ہے، میڈیا ہاؤسز پہنچایا جا رہا ہے، یا ان سے چلا کشی کرائی جا رہی ہے، یا ان سے زور زبردستی کے ذریعے پارٹیاں چھڑوائی جا رہی ہیں، جس طرح ڈرائی کلیننگ مشینیں لگی ہوئی ہیں، جس طرح 16 20 دفعہ ضمانتیں ہونے کے باوجود نہیں چھوڑا جا رہا، یہ عوام، قوم، پبلک آج کے میڈیا کے ذریعے، الیکٹرانک ہو یا سوشل میڈیا کے ذریعے ہر بندے تک پہنچ چکی ہے۔ آج ساری انفارمیشن پبلک کے پاس موجود ہے، اور یہ پبلک کے حق میں جو ڈاکہ مارے گا، پبلک اس کو پھر رسپونڈ کرے گی۔ یہ آج بھی اداروں کا کام ہے کہ اپنی جو ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں اپنی کریڈیبلٹی بھی بحال کریں، اور آج عوام کو ان کے حقوق واپس کریں۔ اچھا سر، ایک سوال یہ ہے کہ کل سائفر کیس کی سماعت کے دوران پی ٹی آئی کے وکلاء جو ہے پیش نہیں ہوئے، اس پر جج ابو الحسران نے عمران خان سے شکایت بھی کیا کہ دیکھیں ہم سیریس ہیں، سماعت آپ کے جو وکلاء ہیں وہ سیریس نہیں لے رہے۔ اس پر عمران خان کا کہنا ہے کہ وہ بھی بہت زیادہ مایوس تھے، تو آپ لوگ پیش کیوں نہیں ہوئے سائفر کیس کی سماعت کے دوران؟ ایسی کوئی بات نہیں کہ عمران خان صاحب مایوس ہونے والا آخری شخص ہوگا پاکستان میں۔ عمران خان صاحب سے میں کل مل کے آیا ہوں، پیش نہ ہونے کی وجہ وہ اپلیکیشن میں موجود ہے۔ جسٹس میاں ابو الحسن اورنگزیب صاحب نے انفارم کر دیا تھا اٹارنی جنرل کو کہ جی فردر پروسیڈ نہیں کریں گے جب تک اوپن ٹرائل کے کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ وہ انفارم ان کو کر دیا گیا تھا۔ شاید پراپر انفارمیشن اگر جج صاحب تک نہیں پہنچی تو الگ بات ہے، یہ اٹارنی جنرل صاحب کی ذمہ داری تھی کہ وہ ان کو انفارم کرتے۔ شیخ صاحب، پیر والے دن عمران خان پر فرد جرم عائد کر دیا، الیکشن کمیشن نے کاز لسٹ جاری کی ہے، تو کیا عمران خان صاحب آئیں گے الیکشن کمیشن؟ دیکھیں، الیکشن کمیشن سب سے بڑا آئینی ادارہ ہے، انہوں نے بلایا تھا پچھلی تاریخ پہ ان کو پروڈیوس کرنے کے لیے، تو پروڈیوس کرنے کی بجائے آپ کو یاد ہے سیکرٹری انٹیریئر نے ایک حکم نامہ جاری کر دیا کہ نہیں جناب الیکشن کمیشن وہاں جیل میں چلا جائے۔ اس کے اوپر انہوں نے سیکرٹری انٹیریئر کو طلب کر لیا ہے۔ میں نے ان کو کہا تھا کہ یہ ہے توہین عدالت، توہین عدالت کے لیے صرف توہین الیکشن کمیشن یہ ہے، توہین الیکشن کمیشن کے لیے صرف عمران خان ضروری نہیں ہے، اس کے لیے ہر وہ ادارہ، ہر وہ شخص جو آپ کی توہین کرے گا آپ اس کو نوٹس کریں، ان کو پرسنلی طلب کریں۔ اس لیے قانون نے اس کو پرسنلی طلب کر رکھا ہے، وہ اس لیے کہ الیکشن کمیشن کی بھی وہ بات نہیں مانتے۔ جو مقتدر طاقتور لوگ ہیں وہ ان کی بات نہیں مانتے، اگر نہیں مانتے تو چیف جسٹس صاحب نے پچھلے دنوں بڑی اچھی بات کی، انہوں نے کہا کہ جو شخص اپنی کرسی کے ساتھ اور اس عہدے کے ساتھ وہ واقعی اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتا تو وہ ان کو وہ کرسی اور وہ عہدہ چھوڑ دینا چاہیے۔ شاہین صاحب، آپ نے بتایا کہ لوگ گلے کے نشان پہ مہر لگانے کے لیے بےتاب ہیں۔ اگر الیکشن سے پہلے فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آ جاتا ہے اور اس میں یہ حکم آ جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کی چیئرمین شپ اور اونرشپ جو ہے اکبر ایس بابر کا نام ہو جاتی ہے اور عمران خان وہاں سے بلیک لسٹ ہو جاتے ہیں پی ٹی آئی سے، تو لوگ اسی طرح بےتاب رہیں گے گلے کے نشان پہ مہر لگانے کے لیے کہ کچھ اس میں فرق پڑے گا؟ دیکھیں، فارن فنڈنگ کیس ہی غلط ہے۔ فارن فنڈنگ کے آپ کو یاد ہے حنیف عباسی کیس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے فنڈز جو ہے وہ چیک کیے جائیں گے۔ یہ واحد پولیٹیکل پارٹی ہے جو پبلک کے فنڈز سے چلتی ہے۔ اب پبلک کے فنڈز میں بحث ہے، مثلا پاکستانی ہے، 4 ان کے پاس فنڈز ہیں، اکاؤنٹس ہیں، کسی نے اگر وہی بندے نے اپنے نام سے پیسے دے دیے تو ٹھیک ہے، اگر اس نے اپنی ہی کمپنی، پاکستانی ہے، اپنی کمپنی کے نام سے دیا ہے تو قانون کے مطابق وہ درست صحیح ہے۔ تو یہ ارریگولرٹی ہے اور اس ارریگولرٹی کے نتیجے میں کوئی انلیگلٹی نہیں ہوتی۔ اور یہ تھے نا 16 مہینے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ پارٹی پہ کبھی پابندی نہیں لگتی۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جس پارٹی نے کوئی ملک کی سالمیت کے خلاف کوئی کام کیا ہو وہ بھی پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریفرنس بھیجا جاتا ہے اور سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے کوئی اس طرح کا نہ خطرہ ہے نہ کوئی ایسی بات ہے۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ الیکشن کمیشن نے ہمارے خلاف تو فیصلہ دے دیا آج سے 2-2.5 سال پہلے، لیکن باقی پارٹیوں کا چیک تو کریں۔ وہ تو ایسے مافیا سے پیسے پکڑتے ہیں اور اس کے بعد پھر ان کے مفادات کا تحفظ ہوا ہے۔ اگر ہماری عوام ہمیں پیسہ دیتی ہے، ہمارے اوپر ٹرسٹ کرتی ہے، ہمارے لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں، پاکستانی ٹرسٹ کرتے ہیں، تو ایک بات اور بھی بتا دوں، پاکستان میں 2 اشخاص ایسے ہیں، ایک مرحوم فوت ہو گئے ایدھی صاحب جس نے اس پاکستان کو سوشل ویلفیئر کا کام کیا، ایک وہ شخصیت ہے عمران خان۔ پاکستان کی تاریخ میں کوئی اس لیول کا دوسرا بندہ نہیں ملے گا آپ کو۔ وجہ کیا ہے؟ آج ان کے اوپر اتنا ٹرسٹ ہے
कि सबसे बड़ा हॉस्पिटल, कैंसर हॉस्पिटल, शिफा इंटरनेशनल, शिफा हॉस्पिटल, शौकत खानम हॉस्पिटल, वो आपका मौजूद है लाहौर में। शौकत खानम आपका पेशावर में फंक्शनल हो गया है, और इन दोनों से सबसे बड़ा कराची में अभी फंक्शनल होने जा रहा है। इसी तरह नवल यूनिवर्सिटी आपके सामने मियांवाली में काम कर रही है। ये वो सर्विसेज हैं जिसका पॉलिटिक्स से हम कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते। ये मैं कहता हूँ कि अगर कोई एक शख्सियत पाकिस्तान में है वो इमरान खान है, जिसके ऊपर पब्लिक पूरी दुनिया में ट्रस्ट करती है, और वो जो ट्रस्ट है वो ट्रस्ट मेरे आपके ऊपर वो ये एक दिन में पैदा नहीं होता। ये जो अवाम का एतमाद होता है, उनके पास होता क्या है, हमारी गरीब अवाम के पास एक चीज़ है, वो है एतमाद। आज भी अगर वो एतमाद करते हैं वो सिर्फ इमरान खान की ज़ात है। आप देख लें, हाँ वो कोई भी 3 दिन के अंदर टेलीथॉन किया था, 12-13 बिलियंस उनके नाम पे इकट्ठे हो गए, इसलिए कि उनको पता है कि ईमानदार शख्सियत है। फिर मुझे बताएं, पूरे पाकिस्तान में कोई अपनी इस इक़्तिदार में आने के बाद कोई प्रॉपर्टी, कोई अकाउंट्स, कहीं से कोई चीज़ तो निकाल लाते, कोई 100 कार्ड एवरफेयर डिपार्टमेंट निकाल लाओ, कोई दुबई की प्रॉपर्टी निकाल लाओ, कोई पनामा में से कोई प्रॉपर्टी निकाल लाओ, किसी जगह से कोई निकाल लाओ जिसके नाम से लोग बिलियन रुपीस देने को तैयार हों, आप उसके ऊपर इस तरह के फजूल इल्जाम लगा के उनको आपने जेलों में बंद कर रखा है, इसलिए कि वो हकीकी आज़ादी की बात करता है, इसलिए कि वो मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी की बात करता है। शेख साहब, आज जैसे उमर साहब ने जो ट्वीट किया उसमें कहा है कि हम इदारों की तसादुम की पॉलिसी के मैं हक में नहीं हूँ, इत्तेफाक नहीं करता। आज उन्होंने पीटीआई को भी खैरबाद किया दिया, तमाम ओहदे छोड़ दिए। आप ये बताइएगा कि ये चार्जशीट नहीं है कैसी? असद उमर साहब हमारे बड़े काबिल एहतराम शख्सियत है, इसलिए मैं उनकी बात का जवाब तो नहीं देना चाहता। बहरहाल पार्टी में लोग आते हैं, चले जाते हैं, आते जाते रहते हैं, इसमें पार्टियों को कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं सिर्फ उनकी बात का एक बात का जवाब दे दूँ। उन्होंने अपने ही प्रोग्राम में कहकर ये कहा था कि मेरा एक वोट भी नहीं है, वोट है तो इमरान खान का है। इमरान खान की अमानत उनके पास थी, अगर वो पार्टी में नहीं रहना चाहते हैं तो खुशी की बात है, लेकिन इससे ज्यादा मैं कमेंट नहीं। सर ये बताइएगा कि पीटीआई अक्सर अदारों के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती रही जो रिसेंट हैं, DGISI की एक्सटेंशन हुई है उनकी मुद्दत मुलाजमत में, क्या कहते हैं? देखिए, इस पे तो हमारी बात नहीं हुई। मैं अगर ज़ाती तौर पर पूछें, उसूली तौर पर ये चीज़ें एक्सटेंशन वाली बातें नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ें लेट दी जो एक प्रोसेस है उसके मुताबिक चलना चाहिए, लेकिन इसमें चूँकि हमारा ऑफिशियली एंड प्रिंसिपली इस मौजू पे कोई बात नहीं हुई, लिहाजा मैं अभी इस पे मोहतात किस्म की मैं इतनी ही बात कर सकता हूँ। मेरा क्वेश्चन है कि आप PTI का इत्तेहाद हो सकता है? देखिए, इत्तेहाद वाली बात तो नहीं है। हमने तो प्रिंसिपली ये फैसला किया है कि पूरे पाकिस्तान में हर सीट पे हम अपना इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन 1 पॉइंट एजेंडा पे, मैंने कई दफा आपके प्रोग्राम में बात की, 1 पॉइंट एजेंडा पे हम हर किसी से बात करने को तैयार हैं, वो है फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। इसलिए कि अगर फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं कराएंगे, ये मुल्क के रियासत की जड़ें खोखली होंगी, नेशनल सिक्योरिटी एट रिस्क आ जाएगी, मुल्क की 25 करोड़ आवाम को जो भूख, बेरोजगारी, महंगाई और जिन हालात का सामना है उससे हम निकल नहीं पाएंगे। सर, इतने उम्मीदवार कहाँ से आएंगे आपके इलाकों में? माइनस पीटीआई बड़ी तेजी से काम हो रहा है, पीटीआई के उम्मीदवार जो है वो डरते हैं इलेक्शन में खड़े होने से, तो क्या उनको तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा? तो क्या इत्तेहाद पीटीआई के लिए जरूरी नहीं हो जाएगा? देखिए, आप खुद कह रहे हो कि पीटीआई के वर्कर्स को डराया जा रहा है। अब ये डराने वाले कौन है? अगर मुल्क के पाकिस्तान में हम रहते हैं, इसमें आईन मौजूद है, अगर मुल्क के पाकिस्तान में रहते हैं जहाँ बुनियादी हुकूक हैं, जहाँ कानून मौजूद है, तो ये डराया तो उससे डराया जाता है कोई खुदा न खास्ता कि कोई ऐसी ताकत चीज़ हो कि पाकिस्तान आपका मकबूजा हो, कोई मफतूहा हो, या यहाँ कोई सुपर पावर हो, या यहाँ कोई बादशाहत हो कि जिससे आप इंसानों को डराएंगे, अवाम को डराएंगे। किससे डराएंगे? क्यों डराएंगे? तो जो डराने वाले हैं ना, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो डराना बंद कर दें, अवाम को फैसला करने दें। और एक बात, हमारे हर हल्के में हमारे उम्मीदवार भी हैं और हमने हिकमत अमली बना ली है, इंशाल्लाह हम हर हल्के में इलेक्शन लड़ेंगे। सर, सोशल मीडिया पे आपके मुतालिक खबर चल रही थी कि आप पर टॉक शोज में पाबंदी लगी है, इसकी क्या वजह है? जावेद चौधरी साहब ने कोई वीलॉग किया था, लेकिन जिस दिन उन्होंने वीलॉग किया था अगले दिन मैंने उनके यहाँ शो में मैं गया हूँ और
अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो ऐसी कोई सूरत नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ, मैं आपसे पूछता हूँ, मेरे पे तो अभी तक कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन मुझे सिर्फ ये बता दें वो किसकी पाबंदी है कि जिसके जरिए इमरान खान का नाम, तस्वीर और तकरीर आज तक आप नहीं चला सकते? क्या ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं? यानी जो इश्तिहारी मुजरिम था, आज भी है, अभी तक उसका जुर्म खत्म नहीं हुआ, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट ने कोई सस्पेंशन लेटर जारी किया था, वो भी टिल डिसीजन ऑफ द कोर्ट किया है। इश्तिहारी मुजरिम की तस्वीर, तकरीर, उठना बैठना सारा कुछ आप दिखा सकते हैं टीवी। अच्छा सर, ये जो सुप्रीम कोर्ट में सर बात को कबल होने दें, लेकिन इमरान खान का तस्वीर, तकरीर और उसका कोई गुफ्तगू आप नहीं चला सकते। अगर आप तनकीद भी करना चाहे नहीं कर सकते। जब हमने पैमरा से पूछा, जब हमने आपके टीवी स्टेशन से पूछा, तो कहते हैं जी ऊपर से हुक्म है। तो मुझे बताएं, वो ऊपर तो अल्लाह मियाँ की जात ही है, तो क्या आजकल अलका हो रहा है उनके ऊपर? वो बता देते हैं कि अल्लाह मियाँ ने हुक्म दिया है कि जनाब इमरान खान का नहीं चला सकते। तो पैमरा का हुक्मनामा भी मौजूद नहीं है, किसी और अथॉरिटी का भी हुक्मनामा मौजूद नहीं है। तो वो कौन सी खलाई मखलूक है जो नवाज शरीफ साहब कहा करता था, जो आजकल उनको वो लोरियां दिला रहे हैं और उनको वो ले लेके घूम रहे हैं। लेकिन मैं ये पूछता हूँ कि आखिर कौन है वो जिसके हुक्म से आज भी इमरान खान पे पाबंदी है? अच्छा सर, सुप्रीम कोर्ट में आप लोगों ने इमरान खान के फर्ज जुर्म के खिलाफ जो है दरख्वास्त दायर की है, तो चीफ जस्टिस काजी फाहिद ईसा से कुछ उम्मीद वाबस्ता है कि कुछ इंसाफ मिल सकता है? बिल्कुल हमारी उम्मीद वाबस्ता है। हम अदालतों से ही उम्मीद रखते हैं, इसलिए कि अदालतें अल्लाह ताला की नायब हैं। यहाँ जातियात से बालातर होकर आईन और कानून के तहफ़्फ़ुज़ की कसम उठाई है उन्होंने, लोगों के बुनियादी हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ की कसम उठाई हुई है उन्होंने। लिहाजा वो अपनी उस कसम और उस ओथ का पास करते हुए इंसाफ करेंगे जो इंसाफ के तकाजे हैं उसके ऐन मुताबिक। ये मोदी की जानिब से फिर दफा कहा गया है कि फर्ज मोदी साहबा करप्शन करके गई और वो इमरान खान साहब तक तो उसके ताने बाने जो थे, और ये भी कहते हैं पीटीआई ने उन्हें फरार करवाया गया मुल्क से। इस पर क्या स्टैंड है पार्टी का? वैसे कमाल है, नवाज शरीफ अपने बच्चों की प्रॉपर्टीज का, पैसों का हक जिम्मेदार नहीं है, उससे कोई सवाल नहीं कर सकता। लेकिन फर्क होगी जिसका कोई तो कनेक्शन साबित कर दो कि इमरान खान के पास उसने पैसे जमा कराए, उसके अकाउंट्स में पैसे आए, कोई ट्रांजैक्शन हुई, एक थर्ड पार्टी के मामलात का जिम्मेदार इमरान खान हो गया। जब आप उसके खिलाफ कोई चीज नहीं निकाल सकते तो बोने सियासतदान सिवाय इस बात पे इल्जाम तराशियां करें और वो उनके पास है ही कुछ नहीं। और अगर आप मीडिया ट्रायल की बजाय, भाई अगर आपके पास कोई एविडेंस है तो आप अदालत में ले जाओ, उसको ले आओ और उसके खिलाफ प्रोसीड करो। और फिर आप कहते हो कि जी पोस्टिंग ट्रांसफर के पैसे दिए गए, तो जिन्होंने पोस्टिंग ट्रांसफर ली और दी, जो असल आपका इल्जाम है, उनको उठा करके तो अभी बंद करो, उनके खिलाफ तो प्रोसीड करो ना। वो तो यहाँ मौजूद है ना, वो तो मुल्क से बात नहीं है। आप करें ना प्रोसीड, आपको मना किसने किया? मीडिया ट्रायल किस लिए कर रहे हो? शेख साहब, पॉलिटिकल के बजाय अगर ये नजराती जमात है, नजराती जमात के दीवार के बाहर भी देखते हैं इमरान खान का जो विजन है उसके मुताबिक इस वक्त जब से ये हुकूमतें ये निगरान और ये पॉलिटिकल सेटअप हमारे पर मुसल्लत किया गया, उसके बाद से लेकर आज तक जो गरीब पिस रहा है, उसके जो पब्लिक राइट्स है, ह्यूमन राइट्स के हवाले से आपका कोई एनालिटिक या कोई रिव्यू है जिससे आवाम को आगाही हो और इस मुनीवरिन के अलावा लोगों के सामने एक वाज़ेह पिक्चर सामने आ जाए जिसके मुताबिक वो अगले इलेक्शन में शामिल हो सके? देखें, खत्म हो जाएगा, आपको बात देखो राजा चलो खैर वेट कर जी। इस वक्त अजान हो रही है और अजान की वजह से जवाब नहीं दे रहे।
मैच देखा नहीं वो रमजान के अलावा बात हो रही है आप कौन से काम कर रहे हैं आपस में ठीक है अगर हमने डांस वगैरह आपस में शुरू करनी है तो फिर यहाँ करना जी सर रिपीट करें आपका सवाल सवाल ये है सर, एक नजरिया क्या होगा बेटी नहीं हुई सर जी सर शेख सर, ऐसे माहौल में जब पॉलिटिकल पार्टीज पर कदमें लगी हुई हैं, ऐसे हालात में इंटरनेशनली आपका एक्सपोजर भी होगा, होता ही है कि कैंडिडेट्स को किसी न किसी हवाले से उनकी जो एनालिटिक और जितनी भी पार्टीज के कंपैरेटिव एनालिसिस कराया बताया जाता है, ताकि अवाम बाशऊर होकर तमाम तर जिस तरह कदमें लगी हुई हैं उनको बाला नजर उससे हटकर वो अपने इलेक्शन में जा सकें और उसके मुताबिक एक फैसला कर सकें। और जिस तरह बेनजीर और पिछले इलेक्शन में आपके सामने सारी तारीखें मैं उसको नहीं जाना चाहूँगा, उस हवाले से आपकी पार्टी पॉलिटिकल विंग या मिलजुल कर कोई ऐसा इरादा आपका है कि अवाम को एक सिलसिला बता सके और वो अपना मौजूदा हालात और वाक़यात को सामने रखते हुए देखिए, पहली बात तो यह है कि हमने बिल्कुल उसके हिकमत बनाई है। अभी आगे 2 से 4 दिन में आपको उसकी वजाहत सामने पेश की जाएगी, इसलिए मैं वक्त से पहले उसकी तशहीर नहीं करना चाहता। और जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है, 2 चीज़ें हैं हमारे मद्देनज़र। एक है हमारा कंडक्ट जो हमने 3-3.5 साल की हुकूमत की, और हमारी परफॉर्मेंस 3.5 साल की हुकूमत में मोटी मोटी बातें आपके सामने, इंडिकेटर्स जो इंटरनेशनल लेवल पे एक्सेप्टेड हैं और इनके अपने आदान शुमार जो आपके सामने, वो हमने पब्लिक को बताने हैं। 6.1% GDP थी जिस वक्त मार्च में हमारा अख्तियार और इक़्तिदार खत्म किया गया नो कॉन्फिडेंस क्वेश्चन के जरिए। आज जो ये छोड़ के गए हैं 0.3% पे, ये इनके आदाद शुमार है। 16 रुपए यूनिट बिजली का था, आज प्रैक्टिकली ये 70 रुपए पे छोड़ के गए हैं। डॉलर 170 रुपए 178 रुपए के दरमियान फ्लक्चुएट करता था, ये 332 रुपए पे छोड़ के गए। 150 रुपए पेट्रोल था जिसको ये कहते थे कि बहुत महंगाई है, महंगाई मुकाओ मार्च लेकर आए थे, आपको याद होगा जब नो कॉन्फिडेंस की बात है। महंगाई ऐसी मुकाई, वो कहते थे हमारे दिल को कुछ होता है कि अगर 1 रुपया भी पेट्रोल की कीमत बढ़ जाए। तो इन्होंने 325 रुपए पे छोड़ के गए। और ये सिर्फ मोटी मोटी बातें मैं आपको जो कह रहा हूँ, रिजर्व 24 बिलियन डॉलर कहता है, हमें 1 बिलियन डॉलर के लिए उल्टा सीधा होना पड़ा, और उसके लिए जो कुछ हमारे नाक से नकीरें लिखवाई गई
वो सब आपके सामने है। और डिफॉल्ट का चांस तमाम इंटरनेशनल इंडिकेटर्स, मैं दावे से आपको कह रहा हूँ, आप चेक कर लें, 0 से 5% चांस हम डिफॉल्ट था। ये कहते हैं ना हमने डिफॉल्ट से बचाया। आज इनके अपने डिफेंस मिनिस्टर क्या कहकर गए कि डिफॉल्ट हम कर चुके हैं। अगर ये रियासत का बेड़ा गर्क कर गया, और फिर एक बात ध्यान में रखेंगे, उस वक्त पेट्रोल इंटरनेशनल लेवल पे ऑयल की कीमतें कितनी थी और आज क्या है, वो फर्क भी आप सामने रखेंगे। उसके साथ आप एक बात और रखेंगे, 2 साल कोरोना में पूरी दुनिया की मईशत बंद थी, लेकिन पूरी दुनिया ने पाकिस्तान के मॉडल को कहा कि ये सबसे बेस्ट मॉडल था। और जिस तरह इन्होंने कवर किया है और जिस तरह इस बुरे हालात में पाकिस्तान को आगे उठाकर लेकर गए हैं, वो विजन था इमरान खान का और पीटीआई का। इर्रेस्पेक्टिव कि कई चीजें हम मानते हैं कि हम वो परफॉर्म नहीं कर सके जो परफॉर्म होनी चाहिए थी, लेकिन चलते हुए मुल्क को जिस अंदाज से खराब किया। और इनकी जो 16 महीने की कारकर्दगी है वो इनकी अपनी मुंह जुबानी सुन लें। आप खुद एनालिसिस करने वाले लोग हैं, बड़े इंटेलेक्चुअल्स हैं, क्योंकि साफ ही मुआशरे का आंख और कान होता है। आप जो कुछ जानते हैं मेरा ख्याल है कोई और नहीं जानता, लिहाजा आप इवेल्युएट कर लें, विजुअलाइज कर लें। मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूं, लेकिन मैं वो मोटी मोटी बातें जो आपको मैंने बताई हैं, कोई इसको चैलेंज कर सके, इधर उधर की आए बाएं शायद की बता देंगे आपको ये पीडीएम की जमातों वाले, लेकिन इसको चैलेंज कोई नहीं कर सकेगा, क्योंकि ये इनके अपने आदाद शुमार और इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है ये बातें। और जो हमारे ऊपर तशद्दुद हुआ, जुल्म हुआ, बर्बरियत हुई, जो पिछले 1.5 साल से होए जा रही है, पिछले साल 25 मई से लेकर आज तक, वो सब पब्लिक के सामने है और लोग उसको जानते हैं। उसका तरीका क्या है, आप मार्केट में जाएं, किसी आम मजदूर से पूछें, किसी चौकीदार से पूछें, किसी गार्ड से पूछें, किसी किसान से पूछें, उसको भी ये सारी इंफॉर्मेशन है। वो है आपका मीडिया, वो है ये आपका सोशल मीडिया, वो हर बंदा जिसके पास ये मोबाइल है, हर इंफॉर्मेशन उस तक पहुंची हुई है। लोग हमारे बाशऊर हैं, ये सब समझते हैं। इसलिए हमें पाकिस्तान के इंटेलेक्चुअल्स को और पाकिस्तान के इदारों को, ये जिसको कहते हैं ना कबूतर की तरह आंखें बंद कर लेंगे तो मुल्क का बेड़ा गर्क होगा। इसलिए आज भी वक्त है, वक्त से पहले हम चीजों को इम्प्रूव करें। और शोएब साहब, आपने 3.5 साल की बात की, 3.5 साल की कारकर्दगी की बात की। अताउल्लाह तारड़ साहब का ये कहना है कि 3.5 साल में फरोगी के असासों में 300% इजाफा हुआ। तो क्या आप बता सकेंगे उसका ऐसा क्या बिजनेस था कि सिर्फ उसके असासे इतने ज्यादा 3.5 साल में बढ़ गए? या ये अताउल्लाह से पूछें या उससे पूछें, मैंने तो आपको बता दिया। मीडिया ट्रायल ना करें, लाइव करें, खबर करें और कोशिश करें। सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू देखिए, मैं समझता हूँ कि जमानत फौरी तौर पर हो जाएगी इंशाअल्लाह। जो ही सुप्रीम कोर्ट में केस लगेगा, काबिल जमानत जो मैं साइकिल का केस बनाना ही गुलामी की बदतरीन मिसाल कायम करने के मुताबिक है। जिस शख्स ने मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी का दिफा किया हो उसको आप कहते हो मुजरिम है, और जिस शख्स ने कहा बेगर उसको आपने हुक्मरानी दे दी और उसको आपने कहा कि जनाब ये हमारा मुद्दा ही है। और जिस शख्स ने कहा अमेरिका हमारा वेंटिलेटर है और उसको आपने डिफेंस में